खिलाफत उस्मानिया का असल बानी अर्तुगरुल का पोता और उस्मान गाजी का बेटा आरहान था। वो 1281 में सगूत में पैदा हुआ और इसका बचपन अपने दादा की गोद में गुजरा। वो अर्तुगरुल का पसंदीदा पोता था। वो इसे अपनी जवानी के किस्से सुनाता था। वो ज़मीन पर तलवार से दुनिया का नक्शा बनाता था। इब्नुल अरबी की पेशन गोइयाँ सुनाता था। पोते से कहता था, जाने पिदर, तुमने ये सारे शहर फतह करने हैं और मेरे नाम के सिक्के जारी करने हैं। तुम अगर ये ना कर सको तो अपने बेटों को मेरी कब्र पर लाकर इन्हें बताना, यहाँ एक ऐसा शख्स सो रहा है जिसने दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत का ख्वाब देखा था। आरहान ने ये बात पल्ले बांध ली और तुगलक 1288 में इंतकाल कर गया। आरहान की उम्र इस वक्त 7 साल थी। वो जवान होने तक रोज़ दादा की कब्र पर हाजिरी देता था और कब्र के सरहाने खड़े होकर दादा का ख्वाब दोहराता था। वो उस्मान गाजी के साथ मिलकर सगूत के दाएं बाएं मौजूद किले भी फतह करता रहा। सन 1300 में इलाके की चारों बड़ी रियासतें ज़वाल पजीर हो गई थीं। सल्जूक रियासत ख़त्म हो गई। अयूबी सल्तनत कमज़ोर हो रही थी। बास्तेनी एम्पायर की ईंटें भी गिर रही थीं और मंगोलों का तूफ़ान भी सिमटकर चीन तक महदूद हो गया था। एशिया कोचक में इस वक्त गिरे हुए किले, खाक उड़ाते शहर, बिखरे महलात और गुज़रते वक्त के नोहों के सिवा कुछ भी नहीं था। लेकिन आप कुदरत का मौजज़ा देखिए। इस खून अशाम दौर में दो नई ताकतें पैदा हो गईं। उज़्बेकिस्तान में अमीर तैमूर ने जन्म ले लिया और तुर्की में अर्तुगरुल का ख़ानदान सर उठाने लगा। अमीर तैमूर और आरहान दोनों के दौर में ज़्यादा फ़र्क नहीं। अमीर तैमूर ने आरहान के पोते बायज़ीद यल्दरम को 1402 में अंगोरा, जिसे आजकल अंकरा भी कहते हैं, में शिकस्त दी थी। ये दोनों ताकतें बहरान में उभरी और ये देखते ही देखते तारीख बन गई। आरहान ने 1326 में उस्मान गाजी के इंतकाल के बाद अनान इक़्तिदार संभाला। उस्मानी सल्तनत इस वक्त सगूत से शुरू होती थी और 100 किलोमीटर बाद बोरसा पहुंचकर ख़त्म हो जाती थी। लेकिन आरहान ने इसके बावजूद ना सिर्फ अपना सिक्का जारी किया, बल्कि अपनी रियासत का आइन, कानून, ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम भी बनाया। ये आरहान ही था जिसने अपने दादा अर्तुगरुल की दास्तान लिखवाई और इसके नाम का सिक्का जारी किया। ये वही सिक्का था जो आगे चलकर ड्रामा सीरीज़ अर्तुगरुल का मुहर्रिक बना। अर्तुगरुल ख़ानदान ने फैसला किया था ये इस्लामी दुनिया के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। इनका फोकस बास्तेनी रियासत होगी, लिहाजा ये सिर्फ इनके किलों पर हमला करते थे। आरहान ने बोरसा के बाद अजनीक, अजमीत और कारसी के इलाके फतह किए। आप अर्तुगरुल पे बार बार निकोसिया और नोबेदिया का जिक्र सुन रहे होंगे। निकोसिया आजकल साइप्रस का दारुल हुकूमत है, जबकि निकोमेडिया यूनान का शहर था। दोनों शहर 14वीं सदी में अहम और बड़े होते थे। आरहान ने ये भी फतह कर लिए। ये इसके बाद साबिक सल्जूक रियासत के शुमाल मशरक़ी इलाकों की तरफ बढ़ा और आधा अनातोलिया भी ले लिया। फिर ये आज के तुर्कमेनिस्तान की तरफ मुड़ गया और इसका खासा हिस्सा भी काबू कर लिया। बास्तेनी हुकूमत इससे घबराती थी, चुनाचा बास्तेनी बादशाह जॉन शिशम ने इसके साथ अमन मुआहदा किया और अपनी साहबजादी थियोडोरा इसके अक़द में दे दी। ये पहला तुर्क सुल्तान था जिसने अंकरा फतह कर लिया। इसने गवर्नेंस का अपना एक मॉडल भी तहलीक किया था। आगोज़ कबाइल झंडे को संजांग कहते थे। आरहान ने रियासत को मुख्तलिफ सूबों और ज़िलों में तकसीम किया। हर ज़िलादार को मुख्तलिफ रंग का झंडा दे दिया। इन झंडों की वजह से इसके ज़िले संजांग कहलाते थे। इसने ज़िलादारों को अपनी फ़ौज बनाने, इलाके फ़तह करने और टैक्स जमा करने का इख्तियार भी दे दिया। इस हिकमत अमली की वजह से इसकी फ़ौज मजबूत हो गई
اور عوام بھی خوشحال ہو گئے۔ اس نے بے شمار مسجدیں، مدرسے، کاروان سرائے بنوائے اور ایشیا کوچک کا پہلا حکمران تھا جس نے بورسا میں یونیورسٹی بنائی تھی۔ آرحان کے بعد اس کا بیٹا مراد اول سلطان بنا۔ اس نے سلطنت عثمانیہ کو حقیقتاً سلطنت عثمانیہ بنا دیا۔ مراد 30 سال حکمران رہا۔ وہ ان 30 برسوں میں 24 سال میدان جنگ میں رہا۔ اس کا ریکارڈ تھا، اس نے کوئی جنگ نہیں ہاری تھی۔ اس نے بلغاریہ، سریبیا، مقدونیہ فتح کر لیے۔ اس کی آخری جنگ کوسوو میں ہوئی تھی۔ پورے یورپ کی فوجیں اکٹھے ہو کر اس کے مقابلے میں میدان میں اتری تھیں، لیکن اس نے اس مشترکہ فوج کو بھی ہاک چٹوا دی۔ وہ 1399 میں کوسوویا کی جنگ میں زخمی ہو کر انتقال کر گیا۔ مراد اول کے مرنے کی خبر یورپ میں پھیلی تو پورے یورپ میں جشن منایا گیا۔ تمام کلیسیاؤں کی گھنٹیاں بجائی گئی۔ مراد اول نے عثمانی سلطنت کے رقبے میں 5 گنا اضافہ کیا۔ لیکن آپ یہ جان کر حیران ہوں گے، 4 نسلوں کی فتوحات کے باوجود مراد اول کے انتقال تک سلطنت عثمانیہ صرف 20,000 مربع کلومیٹر تک محیط تھی۔ یہ رقبہ آج کی راولپنڈی ڈویژن سے بھی کم تھا۔ یہ تھی 4 نسلوں کے بعد کی سلطنت عثمانیہ۔ یہ حقیقت ثابت کرتی ہے، ریاستیں ایک دن میں نہیں بنا کرتی، اس کی بنیادوں تک میں 4 نسلیں کھپ جاتی ہیں۔ آپ ایران سے لے کر ویانا تک سفر کریں، آپ کو ہر 10-15 کلومیٹر بعد کوئی نہ کوئی مزار، کوئی نہ کوئی قبرستان ملے گا۔ اس قبرستان میں آپ کو کوئی نہ کوئی ترگت، کوئی نہ کوئی عبد الرحمن، کوئی نہ کوئی سامسا اور کوئی نہ کوئی بامسی ملے گا۔ ویانا کے مضافات اور بداپسٹ کی پہاڑیوں تک ترک قبرستان ہیں۔ ہر قبر کے سرہانے کلمہ شہادت لکھا ہوا ہے۔ ریاستوں کو ریاست بنانے میں انسانوں کا لہو اور ہڈیاں خرچ ہوتی ہیں، پھر کہیں جا کے ریاستیں سر اٹھاتی ہیں، پھر کہیں جا کر ان کے جھنڈے اقوام عالم کے درمیان لہراتے ہیں۔ خلافت عثمانیہ کی رگوں میں بھی ارطغرل کی 18 نسلوں اور 36 سلطانوں کا لہو شامل ہے۔ پھر کہیں جا کر ارطغرل آج کی نسل تک پہنچا۔ پھر کہیں جا کر دنیا نے تسلیم کیا ترک صرف ترک ہوتے ہیں۔ نیپولین بوناپارٹ نے ارطغرل کی نسل کے بارے میں کیا خوب کہا تھا۔ اس نے کہا تھا، دنیا کی ہر فوج کسی نہ کسی سٹائل میں لڑتی ہے، لیکن ترک صرف اور صرف ترکوں کے سٹائل میں لڑتے ہیں۔ ارطغرل کی نسل نے صرف تلواروں اور گوروں میں کمال نہیں کیا، بلکہ اس نے دنیا کو بیوروکریسی، آرکیٹیکچر، لائف سٹائل اور فوج سازی کا ماڈرن فن بھی دیا۔ عثمانی سلطنت مشرقی یورپ کی عیسائی بچوں کو گود لے لیتے تھے۔ یہ ان بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلاتے اور جب یہ بچے بڑے ہو جاتے انہیں بیوروکریسی میں شامل کر دیتے۔ یہ بچے رشتہ داروں کی منظوریوں سے پاک ہوتے تھے، چنانچہ یہ پوری زندگی کرپشن فری رہتے تھے۔ ترک فوج کا ایک جانسار دستہ ینیچیری کہلاتا تھا۔ یہ لوگ صرف مرنے کے لیے میدان میں اترتے تھے، لہٰذا یہ کبھی ہار کر واپس نہیں آتے تھے۔ سلطان بھی ان کے خوف سے کوئی ناانصافی، کوئی گڑبڑ نہیں کرتے تھے۔ یہ باغی شہزادوں کے سر اتار دیتے تھے۔ کمزور اور کرپٹ بادشاہ کو کان سے پکڑ کر تخت سے اتار دیا کرتے تھے۔ آپ نے اگر ترکش آرکیٹیکچر دیکھنا ہو تو آپ استنبول چلے جائیں۔ آپ کو ہر پرانی عمارت پر، ہر پرانی مسجد پر اس کے نقش نظر آئیں گے۔ آپ قدرت کا انعام دیکھیے۔ ارطغرل کے پاس خیمہ لگانے اور گورا باندھنے کی جگہ نہیں تھی، لیکن پھر اس کی نسل میں ایک وقت ایسا آیا جب 3 بر اعظموں پر اس کی حکومت تھی۔ ان کا جھنڈا چین اور روس کی سرحد سے لے کر ویانا اور ایران، عراق، سعودی عرب اور شام سے ہوتا ہوا مصر تک جاتا تھا۔ ارطغرل کی نسل کے ایک بادشاہ سلیمان دی گریٹ کی سلطنت 20 لاکھ مربع میل تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہ ہوتی ہے اللہ کی دین، اس کو کہتے ہیں اللہ کی قدرت۔